वक्त उनको देता, मैं इसी में खामोश, यकीनन खामोश रहता, लेकिन अब उन्होंने खुद ही ये टाइम जो है अपने लिए मुकर्रर किया। तो इस वक्त तशरीफ लाने वाले हैं माइक पर हजरत पीर साहबजादा सुल्तान फियाजुल हसन साहिब। चूंकि उन्होंने कहीं आगे किसी प्रोग्राम पर जाना है तो वो तशरीफ लाते हैं और 10-15 मिनट में अपने खिताब को मुकम्मल फरमाते हैं। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए तहकीक, शान औलिया, अजमत मुस्तफ़ा, उलमाए हक, अहले सुन्नत व जमात। अगर थोड़ी सी तकलीफ फरमा लें, आगे आगे हो जाएं, ये पीछे वाले हजरात थोड़ा सा रास्ता छोड़ दें, जो बाहर से लोग आए उनके लिए प्रॉब्लम नहीं हो। जगह है उधर सामने, कुछ हो जाए, कुछ हर्ज नहीं है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बिल्कुल है। मखदूम अहले सुन्नत गाजी मिल्लत हजरत अल्लामा मोहम्मद हाशमी मियाँ साहब मदजिलुल आली, हजरात साहिबान इज़्ज़त व एहतशाम, मशाइख़ उज़्ज़ाम, उलमाए किराम, अहले इस्लाम भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शान औलिया, लफ्ज़ औलिया पे गौर फरमाएं। दोस्ती का ये शर्फ अल्लाह के साथ, यही सबसे बड़ी शान है, यही सबसे बड़ा मकाम है हजरत मोहतरम। और ये शर्फ मिलता कब है? दोस्ती का ये शर्फ मिलता किसे है? उसे जो उस तरीके कार से गुजरे जिससे गुजर कर कोई अल्लाह का दोस्त बनता है। अब किसी भी तरीके कार के लिए कोई स्टार्टिंग पॉइंट होता है, किसी मकाम से ही कोई काम शुरू किया जाता है। और आपको पूरी खबर है कि अल्लाह तो वो है जो मकान से पाक है। अब उससे दोस्ती के लिए, उससे शर्फे दोस्ती के लिए जो तरीके कार मुतय्यन है, वो जहां से भी शुरू किया जाए, कोई मकान तो होगा, कोई पॉइंट तो होगा। बस इसी पॉइंट का नाम इस्लाम है। और वो जो पॉइंट है, वो जो मकाम है, जहां से हमने अल्लाह की दोस्ती का शर्फ लेने का रास्ता शुरू करना है, वो है ज़ाते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और यही मसलक के हक अहले सुन्नत वल जमात है। हम अल्लाह के सिवा किसी के पूजा के लायक नहीं। हम इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह को समझते हैं। इबादत के लायक अल्लाह ही है। लेकिन अल्लाह को ही जब यह बात पसंद हो कि मेरे दरबार में आने के लिए भी तुम्हें मुस्तफा के कदमों को चूम कर आना है, प्यारे मुस्तफा के कदमों की निस्बत वाली खाक को अपनी आंखों का सुरमा बनाना है, तो फिर बरतानिया के कोने कोने से आने वाले गयूर सुन्नी मुसलमानों, अल्लामा का पैगाम कल्बो जिगर में उतारो। खीरा न कर सका मुझे, फरंगी हो या फरंगी का कोई एजेंट हो,
سنی اگر کسی بارگاہ کا نمائندہ ہے تو اللہ کے پیارے حبیب کی بارگاہ کا۔ سنی اگر عبد القادر جیلانی کو غوث اعظم مانتا ہے تو اس لیے کہ عبد القادر جیلانی سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک اس کی رگ میں دوڑنے والا خون، اس کی رگوں پہ میں چلنے والا خون محض خون ہی نہیں ہے، عشق رسول ہے۔ برطانیہ کی سرزمین پر بسنے والوں، کتنی عجیب بات ہے، طریقت کے حوالے سے علیحدہ نام ہونے کے باوجود کون سا ایسا ادارہ ہے جہاں 11ویں نہیں ہوتی؟ کون سی ایسی مسجد ہے جہاں 11ویں والے کا نام نہیں چلتا؟ بات دراصل کیا ہے؟ وہی کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوائے دانش فرنگ۔ اگر غوث ہمارے دلوں میں سمایا ہوا ہے، اگر داتا ہمارے قلب و جگر کی گہرائیوں میں آیا ہوا ہے، تو صرف اس لیے کہ یہ بارگاہ مصطفیٰ کے نمائندے ہیں۔ لیکن اب ایک فیصلہ کرنا ہوگا، دو گھر راضی نہیں رہ سکتے، Select one of them. ایک کو تمہیں چوز کرنا ہے، ایک گھر کو۔ اب خدا تو کسی گھر سے ویسے ہی پاک ہے، لے دے کہ وہ مصطفیٰ کا ہی گھر ہے، چاہے دروازہ بغداد میں جا کر کھلے، چاہے اس گھر میں جانے کے لیے دروازہ شورکوٹ میں کھلے، چاہے اس گھر میں جانے کے لیے دروازہ سرہند شریف میں کھلے، چاہے دروازہ اجمیر سے ملے، ہر دروازہ ہی یقین کرو بہشتی دروازہ ہے، کہ اس گھر کا نام ہی جس میں تیرے اور میرے مصطفیٰ رہتے ہیں، گھر کا نام ہی جنت ہے، ریاض الجنہ۔ تو خیرہ نہ کر سکا، چوز کرنا ہوگا، سلیکٹ کرنا ہوگا تمہیں ایک راستہ، اور اس راستے کے انتخاب کے لیے میں حضرت سلطان باہو کا ایک شعر پیش کر رہا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں، جے کر چاہ میں وحدت رب دی، مل مرشد دیاں تلیاں ہوں، اور یہاں مرشد سے آپ نے جو تصور لیا ہے وہ ذات مصطفیٰ ہی ہے۔ جے کر چاہ میں وحدت رب دی، مل مرشد دیاں تلیاں ہوں، اور یہ وہ کیفیت ہے جب جبریل امی تاجدار قدسیاں، نوریوں کا تاجدار، شب معراج مصطفیٰ کا پیغام لے کے آنے والا، نبی کے قدموں کو بوسے دے کر اپنے لیے معراج کا راستہ بنانے والا، جے کر چاہ میں وحدت رب دی، مل مرشد دیاں تلیاں ہوں، مرشد لطفوں کرے نظارہ، گل ہومن سب کلیاں ہوں، انہاں کلیاں وچ ایک لالا ہو سی، گل نازک کل پھلیاں ہوں، اور دوویں جہانی مٹھے حضرت باہو، جنہاں سنگ کیتا دو ڈلیاں ہوں۔ ایک راستہ انتخاب کرنا ہوگا، کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ مٹھے سے مراد مارے گئے، دونوں جہانوں میں مارے گئے جنہوں نے دو راستوں کا انتخاب کیا۔ راستہ ایک ہے، خدا تک جانے والے اس راستے کی ابتدا بھی مصطفیٰ ہے، انتہا بھی مصطفیٰ ہے۔ اس کا ظاہر بھی کملی والا ہے، اس کا باطن بھی کملی والا ہے، اس کی ہر کیفیت کا نام مدینے کے تاجدار کے ساتھ منسوب ہے۔ اور حضرات محترم، یہی وہ بات ہے جسے خلاق کے کائنات نے بیان فرمایا ہے۔ ذرا سوچنا، دیکھنا، سمجھنا،
कोई भी दावा कर सकता है कि मैं अल्लाह वाला हूं। अगर दावा करता है उसके लिए दलील ये हो कि अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, ईमान तकवा, ईमान भी तो मेरे नबी के कदमों के साथ लिपट जाने का नाम है, और तकवा खुदा से डरने, खुदा की रजा को अपनाने का तरीका वफादार मुस्तफा बनना ही तो है। यूं समझिए, ईमान अपने अंदर को प्यारे मुस्तफा के नाम कर देने का नाम है, और तकवा अपने बाहिर को मुस्तफा के नाम कर देने का नाम है। यानी अगर कोई शख्स अंदर बाहर से सर के बालों से लेकर पांव के नाखूनों तक मुकम्मल तौर पर मदीने के ताजदार का वफादार है, तो समझ लो कि अल्लाह का वली है। यही वो फर्क है जो अहले सुन्नत व जमात और गद्दार अहले सुन्नत व जमात में है। अहले सुन्नत व जमात वो फर्द है जो अंदर बाहर से मदीने वाले का वफादार है, और हर वफा का सिला मिलता है। और सिला कहां से मिलता है? जिसके पास कमी है ही नहीं। अताओं के ढेर लगे हुए हैं, अताओं के खजाने भरे हुए हैं। इन्ना आतईना कल कौसर, क्या है रब ने जो मुस्तफा को नहीं दिया? क्या है जो सरकार के पास नहीं? इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युती। रब की अताओं का तकसीम कुनिंदा अगर कोई है तो मदीने का ताजदार ही तो है। इसलिए हम देखते हैं नजर उठाकर वफादारी मुस्तफा का नतीजा अबू बकर की सदाकत की सूरत में, वफादारी रसूल का नतीजा उम्र पाक को अदालत की बादशाही की सूरत में, वफादारी मुस्तफा का सिला जनाब उस्मान को गनी की सूरत में। और यही वो एक नुक्ता है जिसको बात करने के बाद मैं अपनी बात खत्म कर दूंगा। उस्मान का गनी होना तमाम मसालिक के नजदीक काबिल कबूल है। उस्मान गनी है, उस्मान गनी है। कोई भी मकतबा फिक्र ऐसा नहीं जो उस्मान को गनी न माने। देवबंदी उस्मान को गनी माने, अहले हदीस उस्मान को गनी माने, तबलीगी जमात का हर फर्द उस्मान को गनी माने। मैंने कहा तुझे क्या हो गया? खुदा की बादशाही पे हमला कर रहा है। गनी तो अल्लाह है, तू उस्मान को गनी मान रहा है। गनी तो अल्लाह है। अल्लाह भी गनी हो, उस्मान भी गनी हो, कहा फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा फर्क पड़ना चाहिए था। अली मुश्किल कुशा हो तो फर्क पड़ता है। अली मुश्किल कुशा हो तो फर्क पड़ता है, नबी हाजत रवा हो तो फर्क पड़ता है। उस्मान गनी हो गया, खुदा भी गनी, उस्मान भी गनी। और अगर खुदा भी गनी हो, उस्मान भी गनी हो जाए और खुदा के गनी होने में फर्क ना आए, तो फिर मुझे कहने दो दाता वही है। लेकिन अगर अली हजवेरी को वो दाता बना दे तो शक न करना। फिर या गौस की दावत पर ना करने वाले, मुंह बसोरने वाले, बेशक सब कुछ उसी का है, लेकिन उसके दिए से अगर कोई दिया जल जाता है तो ये रोशनी यहां की नहीं वहीं की है। उस्मान गनी, अली मुश्किल कुशा, नबी हाजत रवा,
اور نبی کیوں نہ حاجت روا ہو، عثمان کو غنی بنا دیا، علی کو مشکل کشا بنا دیا، حسنین کو جنتی نوجوانوں کی سرداری عطا کر دی، ابن عباس کو امام المفسرین کر دیا، ابو ہریرہ کو حافظ الحدیث بنا دیا۔ ذرا نظر اٹھا کر دیکھو، معین الدین اجمیری کو ہند الولی بنا دیا ہے۔ یہ نکاح مصطفیٰ کا فیضان ہے۔ تو عرض کر رہا تھا، خدا کی دوستی، اس کا شرف ملتا اسے ہے جو اس مقام پر پہنچتا ہے جہاں سے اس شرف کا آغاز ہوتا ہے۔ خدا کی دوستی کا شرف نبی کے قدموں کی خیرات ہے، نبی کے قدموں کا دھوبن ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کے فیضان کو تبرکات کی صورت میں پوچھو صحابہ کرام سے، سرکار کے منہ مبارک کی طلب میں دامن پھیلائے کھڑے ہیں۔ حضرت محترم، یہ فیضان آج بھی جاری ہے، قیامت کی صبح تک جاری رہے گا، لیکن اس فیضان کے باغیوں کے لیے، اس فیضان کے غداروں کے لیے اگر کوئی راستہ کھلا ہے تو صرف سنیو تمہاری ناچاکی، تمہارے دلوں میں بدقسمتی سے حسد، بغض، کینہ، عداوت، شقاوت جیسی شیطانی خصلتیں آنے سے۔ اور آج وقت ہے، گھڑی ہے، غازی ملت نے تمہیں ایک پیغام دیا ہے کہ آؤ نبی کے نام پر ہم اپنی تمام توانائیاں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کے فروغ کے لیے صرف کر دیں۔ ایک لفظ بھی، ایک لمحہ بھی، ایک تحریر بھی ہماری ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں، بلکہ ہر لمحہ ناموس مصطفیٰ کے تحفظ کے لیے، غلامی مصطفیٰ کے فیضان کو عام کرنے کے لیے۔ And my dear young brothers, I have some message for you also. We are celebrating the honor of the friends of Awliya, friends of Allah subhanahu wa ta'ala. They have got this status through the true slavery of Muhammad Rasulullah. Those personalities which have give up their desires and wishes and the desires and demands of Allah subhanahu wa ta'ala, they have become the friends of Allah subhanahu wa ta'ala. They have got the status of friendship of Allah subhanahu wa ta'ala. Now what we have to do, if we love these people, if we have love for these people, if we claim that we are Qadri, we are Chishti, we are Naqshbandi, we are Shorwardi, Shazali, Khalwati, Ashrafi, Abul Ulai, Razvi, all this is not only for our peers or our spiritual leaders, all this is for the slavery of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nara takbir, Nara takbir, Nara risalat. In the love of these holy personalities, we have to promise, we have to make commitment with us, with the witness of Allah subhanahu wa ta'ala and His holy Prophet Muhammad Arabi sallallahu alaihi wasallam. He is looking to us. We believe while praying, when we say salatu wassalam, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, direct discussion with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, we are waiting for you and where you are. And Rasul says, look at Quran, Allah has told you Rasul is in your heart. Nara takbir, Nara risalat. No doubt, I am in Medina, but I am also in the heart of all the mu'mineen. Now what we have to do, we have to connect us with the process of love of Rasul sallallahu alaihi wasallam, and at least we must go through this process
day and night, even if for 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, with our own family, with our own kids, with our own youngsters, if we sit down in our houses with our family and with this faith that our Rasul is looking to us. Our Rasul is giving faith to us. He is blessing us. Allahu Akbar. Inshallah one day will come, just like Imam Busiri rahmatullah alayh. He offered his love to Rasul sallallahu alaihi wasallam, and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam accepted that. He was weeping in the love of Rasul sallallahu alaihi wasallam. He was crying. He was saying, Mawlaya salli wa sallim daiman abada. And Rasul said, wait, I'm coming. You carry on. This prayers to me. I will with you. And he came to Imam Busiri and he listened the whole night. And as a result of this, he gave his Chadar Mubarak, Burda Sharif, to Imam Busiri, and his illness became finished. Allahu Akbar. So if we with this faith wait for Rasul and get through this process, sending durood and salam day and night, while we are in our houses, it should be done in our houses. When we are engaged in jalsas, in mosques, in any invitation, we do this job wherever we are. And inshallah, one day will come, Rasulullah will give you faiz, he will bless you, and inshallah your youth will be purified, and you will be not only the slave of worldly affairs, but you will become the slave of love of Rasul sallallahu alaihi wasallam. You will become the slave of missionary Rasul sallallahu alaihi wasallam, and your youth will be purified. You will be not only doctor, engineer, scientist, but you will be Muhammadi, and you will be the preacher of Islam. Ahbab Kirami, میں اسی کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں. آپ حضرات جاگے ہیں تو جاگتے رہیے. جاگنے کے بعد سو جانا یہ کوتاہی ہے، یہ نالائکی ہے، نااہلی ہے. اور حضرات علماء کرام اور مشائخ اعظام کا ایک جمع غفیر یہاں موجود ہے. اگر آپ سرکار کو حاضر و ناظر مانتے ہیں، سرکار کی توجہات کو مانتے ہیں، تو پھر میرا عقیدہ یہ ہے کہ سرکار سے جو مانگا جائے سرکار عطا کرتے ہیں. آج کچھ اور نہ مانگیے، آج صرف ایک بات مانگیے کہ آقا ہمارے دلوں کو صرف اپنی محبت کے لیے قبول فرما لیجئے. آج کے بعد تیرے چاہنے والا کوئی بھی اس سے ہم نفرت نہ کر سکے، وہ ہم سے نفرت کرے، ہم اس پر نثار ہوتے جائیں، وہ ہمیں گالیاں دے، ہم اس پر قربان ہوتے جائیں. وہ یا رسول اللہ کے نعروں کی گونج میں ہمارا سر بھی کاٹ لے، ہم سر کٹا دیں مگر اف بھی نہ کریں. اللہ تعالی اہل سنت و جماعت کی صفوں کو یکجا فرما دے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.